काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख्वाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम मुतसामीन किराम, मैं हूँ नुसरत हसन और आपके साथ मिलके पढ़ रही हूँ काशाना बसीरत के खूबसूरत यूट्यूब चैनल के ऊपर किताब गदीर कुरान हदीस और अदब में। इसकी जिल्द नंबर 9 है और आज हम इसके पार्ट नंबर 13 की इब्तिदा करेंगे, जो कि 520 सफ़े नंबर से हमें आज मुताल्ले का आगाज करना है। इसके बाद 521 सफ़े के ऊपर एक हेडिंग है जिसका नाम है खुतूत उस्मान पर एक नज़र। इसके बाद हम जाएंगे सफ़ा नंबर 524 के ऊपर खाने उस्मान पर जंग, जो अगली हेडिंग होगी। फिर उसके बाद है उस्मान का कत्ल, ये है 528 सफ़े के ऊपर। हर पार्ट में कुल 9 पेजेस से लेके 10 पेजेस तक हो जाते हैं, तो मेरा ख्याल है कि इस पार्ट में हम यही पार्ट तक हम पढ़ पाएंगे। तो आइए सफ़ा नंबर 520 से बाकायदा मुताल्ले का आगाज करते हैं। उस्मान ने एक खत शाम वालों के लिए भी लिखा था कि शूरिश पसंद मेरे कत्ल में जल्दी करना चाहते हैं। उन्होंने मुझे इख्तियार दिया है कि या तो मुझे जिला वतन कर दें या इस लिबास से खिलाफत को जिसे खुदा ने मेरे जिस्म पर आरास्ता किया है मुझसे उतार लें। हालांकि हाकिम कभी अपने कामों में गलती भी कर जाता है, इसलिए तुम लोग मेरी मदद करो, मेरे सिवा तुम्हारा कोई हाकिम नहीं, जल्दी करो। अबे मुआविया, खुद आकर मेरी मदद करो, हालांकि मैं जानता हूँ कि तू मेरी मदद ना करेगा। एक खत अब्दुल्ला इब्ने आमिर को लिखा कि बसरे वालों को मेरे पास भेजो। अब्दुल्ला ने लोगों को जमा करके खत सुनाया और मदद पर उभारा। मुजाशे इब्ने मसूद और कैस इब्ने हिसम ने अपनी तकरीरों में मदद करने को कहा और लोग मदीना जाने के लिए तैयार भी हुए। गवर्नर अब्दुल्लाह ने मुजाशे को सरदार बनाकर मदीना रवाना किया, लेकिन वो अभी सरार के पास पहुंचे थे कि उस्मान के कत्ल होने की इत्तला मिली। तबरी के मुताबिक उस्मान ने दूसरे सूबों के बाशिंदों से मदद तलब की और सिलसिला खिलाफत के पेश नज़र शूरा के जरिए अपने खलीफा मुअय्यन होने और अच्छी तरह इंतजाम में हुकूमत करने की बातें लिखी। जब ये खत लोगों को मिला तो हर चार जानिब से लोग इनकी मदद को पहुंचे। इब्ने कतीबा लिखते हैं कि उस्मान ने एक खत नाफे के जरिए मक्के वालों को भेजा कि हाजियों के दरमियान पढ़ के सुना दिया जाए और इनसे मदद तलब की। नाफे बरोज अरफा मक्का पहुंचा। इस साल उस्मान ने अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को हाजियों की सरपरस्ती पर मामूर किया था। नाफे जब उस्मान का खत पढ़ने लगा तो इब्ने अब्बास ने इसे रोक कर खुद तकरीर शुरू कर दी और मदद करने की कोई बात नहीं की। उस्मान का खत बहुत अच्छे मतालिब पर मुश्तमिल था, जैसे ताहा हुसैन ने नकल किया है, लेकिन इसकी तारीख सनद मशकूक है क्योंकि इस खत की निशानदही इब्ने अबी सिबरा ने की है। वो निहायत झूठा इंसान था। मुहद्दिसीन इसकी रिवायात पर एतबार नहीं करते। हवाला नंबर 1, आइए हवाला पढ़ते हैं। हवाला नंबर 1 दिया गया था अत्तारीख किताब से, जिल्द नंबर थी 3, सफ़ा नंबर था 197, नंबर 659। अत्तारीखुल कबीर मुजल्लिद 8, सफ़ा नंबर 9, नंबर 65। किताबुल कना किताब ज़ौफ़ा वल मुतरकीन, सफ़ा नंबर 262, नंबर 697। अल कामिल फी ज़ौफ़ा रिजाल, जिल्द नंबर 7, सफ़ा नंबर 297, नंबर 2200। किताबुल मजरूहीन या मजरूमीन है ये, क्योंकि ये बहुत ही मिस प्रिंटिंग है।
جلد نمبر تھی 3، صفحہ نمبر تھا 147۔ تاریخ بغداد جلد نمبر 14، صفحہ نمبر 372 سے 367 تک۔ نمبر 7697، تہذیب التہذیب جلد نمبر تھی 12، صفحہ نمبر تھا 27، جلد نمبر تھی 12 اور صفحہ نمبر تھا 31۔ آئیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 521 کے اوپر، ہیڈنگ ہے خطوط عثمان پر ایک نظر۔ ان خطوط کے دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ عثمان نے مسلمانوں کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے جو طریقہ اختیار کیا وہ خود شورش کا سبب تھا۔ وہ مدینے کے مہاجروں انصار کے متعلق لکھتے ہیں، مدینے والے کافر ہو گئے ہیں، انہوں نے میری بیعت و اطاعت سے ہاتھ کھینچ لیا ہے، یا یہ فقرہ کہ مشرک اور جنگجو قبیلے اسی طرح میرے اوپر ٹوٹ پڑے ہیں جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر احزاب والے ٹوٹ پڑے تھے، یا جنگ احد کی طرح لوگ مجھ پر حملہ آور ہو رہے ہیں۔ ان قبائل یا مدینے والوں سے مراد وہی اصحاب رسول ہیں جو مہاجر و انصار کی فرد تھے، اور جن کے متعلق تمام اہل سنت کا فیصلہ ہے کہ وہ عادل اور ہدایت یافتہ ہیں۔ وہ انہیں اصحاب کے قول و عمل کو حجت سمجھتے ہیں کیونکہ ان کی عدالت پر سبھی مطمئن ہیں۔ ان کا اعتقاد ہے کہ مہاجر و انصار کا ہر اقدام ہدایت سے بھرپور ہوتا تھا۔ کیا جو لوگ ایسا ایمان و عقیدہ اصحاب رسول کے لیے رکھتے ہیں ان کے متعلق اس طرح کا دشنام اور تہمت برداشت کر سکتے ہیں کہ وہ مشرک قبیلے ہیں اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کر بیٹھے ہیں اور وہ کافر ہو گئے ہیں؟ کیا اس سے بڑی کوئی توہین ہو سکتی ہے؟ کیا ان کے پاس دین کا ذرا بھی احساس نہیں رہ گیا تھا؟ کیا وہ دفاع حق کی صلاحیت سے بالکل محروم ہو چکے تھے؟ یہی سبب تھا کہ عثمان کا خط دیکھ کر عام طور سے لوگ ان کے خلاف شورش پر آمادہ ہو گئے۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ مدینے والے یعنی مہاجر و انصار نے میری اطاعت سے سرتابی کی ہے، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ مسلمان فقط خدا اور رسول کا مطیع ہے، اسی امام کا حکم مانے گا جو قرآن و سنت پر عمل کرے۔ اور جن لوگوں نے عثمان کے خلاف بغاوت کی تھی ان کا متفقہ فیصلہ تھا کہ عثمان قرآن و سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔ ایسی صورت میں آخر وہ کس کی فرما برداری کرتے، اور یہ شکایت آخر کیا معنی رکھتی ہے؟ بیعت اسی وقت لازم ہوتی ہے جب صاحب بیعت شرائط پر باقی رہے، اور لوگوں نے قرآن سنت اور سیرت شیخین کی پیروی پر بیعت کی تھی۔ وہ اپنی شرط سے منحرف ہو چکے تھے، اسی لیے مسلمان اپنے پیمان بیعت پر کیسے باقی رہتا؟ تمام مسلمانوں اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عقیدہ تھا کہ وہ قرآن و سنت سے پھر گئے ہیں، اس لیے ان لوگوں نے بیعت بھی توڑ دی۔ اب عثمان کی یہ گہار کہ مسلمان نے بیعت توڑ دی ہے بیکار ہے۔ صفحہ نمبر 522۔ چونکہ چاروں طرف سے لشکر آ رہے تھے اس لیے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں نے عظیم الشان قتل و خون سے بچنے کے لیے ان کا کام تمام کر دیا۔ آخر کے وہی اصحاب تھے جنہوں نے اسلام اور پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصرت کی تھی، بے سہارا مہاجروں کو پناہ دی تھی اور جاں بازی و فداکاری دکھا کر پرچم اسلام کو بلند کیا تھا۔ عثمان کے خطوں میں انہیں جنگجو اور مشرک قبیلہ کہنا اور خندق اور آہت سے تشبیہ دینا حیرت ناک بات تھی۔ اس کے علاوہ قابل غور بات یہ ہے کہ عثمان کی توبہ میں تذبذب اور دوغلا پن تھا۔ اصحاب رسول کے سامنے مسجد میں ممبر پر ہوگا، یہ میرا خیال ہے، ممبر پر عہد کیا، اور حضرت علی علیہ السلام سمیت دوسرے لوگ اس کے گواہ ہوئے۔ اس توبہ میں اعتراف کیا گیا تھا کہ انہوں نے قرآن و سنت سے انحراف کر کے غلطی کی ہے۔ یہ اقرار کیا تھا کہ اب اسلامی رویہ اپنا کر قرآن و سنت پر عمل کریں گے۔ تھوڑے دن بعد اپنی توبہ توڑ دی اور پچھلی باتوں کی کوئی اصلاح نہیں کی۔ آخر ایسا کیوں کیا؟
ظاہر ہے کہ یہ سب کچھ اسی گمان پر تھا کہ اگر حمایتیوں اور گورنروں نے فوجی کمک بھیج دی تو ان کے ذریعے سے مخالفوں کی سرکوبی کر دیں گے۔ اسی مقصد کے تحت گورنروں کو خط بھی لکھا تھا۔ وہ خطوط میں اپنے انحراف سے انکار بھی کرتے ہیں۔ مثلاً مکے والوں کو لکھتے ہیں کہ نہ مجھے توبہ کی مہلت دی جا رہی ہے اور نہ میرے استدلال پر کان دھرے جا رہے ہیں۔ مدینے والوں نے ان سے کہا، اے خلیفہ، کیا تم نے بار بار توبہ نہیں کی؟ لیکن اپنی توبہ توڑتے رہے اور گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے رہے۔ معاملے کو ٹال کر صوبوں سے فوجیں بلانے کا ارادہ ہے تاکہ لوگوں کا خون بہا کر اسلامی شہروں کو ویران کیا جائے۔ چنانچہ یزید ابن کرز نے کہا بھی تھا کہ اگر میں مدینہ پہنچ جاؤں گا تو وہاں کے ایک بھی بالغ کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ان لوگوں نے عثمان کی بدنیتی تاڑ لی تھی اور وہ سمجھ گئے تھے کہ مروان انہیں جدھر چاہتا ہے مہار تھام کر گھسیٹتا پھر رہا ہے۔ اس لیے دین اسلام اور معاشرے کی بقا کے لیے عثمان کا کام تمام کر دیا گیا۔ یہاں ایک دوسری بات بھی لائق توجہ ہے۔ میں عثمان سے پوچھتا ہوں، آخر تمہارا اس سے کیا مقصد تھا؟ صفحہ نمبر 523 کہ خدا نے جس جامع خلافت کے میرے بدن پر آراستہ کیا ہے اسے ہرگز نہیں اتاروں گا۔ یہ بات گفتگوؤں، تقریروں اور خطوں میں مقرر کی ہے۔ کیا تمہارے ذہن میں یہ بات نہیں تھی کہ لوگ اس جملے کا تجزیہ بھی کریں گے؟ اس وقت تمہارے طرفداروں کے پاس کیا جواب ہوگا؟ آخر یہ قبائے خلافت خدا نے تمہیں کب پہنائی؟ حالانکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس عبد الرحمن ابن عوف نے یہ قبا تمہیں پہنائی تھی، اس نے تم سے مرتے دم تک بات نہیں کی تھی۔ تم اسے منافق اور نامعلوم کیا کہتے رہے۔ اسی لیے ابن عوف نے وصیت کی تھی کہ تم اس کی نماز جنازہ نہ پڑھنا، اور حضرت علی سے کہا تھا آپ بھی تلوار اٹھائیے اور میں بھی تلوار اٹھاؤں، کیونکہ عثمان اپنے معاہدوں سے پھر گئے ہیں۔ وہ تمہارے خلاف لوگوں کو بھڑکاتے رہے، قسم کھائی تھی کہ مرتے دم تک تم سے بات نہ کروں گا۔ تم ان کی عیادت کے لیے گئے تو انہوں نے اپنا منہ دیوار کی طرف کر لیا۔ اس کے علاوہ شورا کے تمام ارکان تمہارے مخالف تھے، اور اگر ہم ابو بکر اور عمر کی سیرت کو میزان قرار دیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ خلیفہ معین کرنا خدا پر لازم نہیں ہے، بلکہ خدا نے یہ کام امت کے حوالے کر دیا ہے کہ جس کو چاہے منتخب کر لے۔ حالانکہ ارشاد خداوندی ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے منتخب کرتا ہے، اور انتخاب کا حق بندوں کو نہیں، کسی بھی مومن مرد و عورت کو، جبکہ خدا اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمان صادر کر دیں تو انہیں اپنے معاملات میں اختیار نہیں رہ جاتا۔ اس مفہوم کی حدیثیں بھی موجود ہیں۔ اس صورت میں شاید تمہارا خیال ہے کہ جن لوگوں نے تمہارا انتخاب کیا ان کی تائید خدا نے بھی کر دی۔ کیا خدا نے مسلمانوں کو ذمہ داریوں کو واضح نہیں کر دیا اور امام یا جانشین رسول کو معین نہیں کر دیا ہے؟ کیا یہ حوث انگیز رائے تنقید کے قابل نہیں؟ آخر اس جمہوری انتخاب کو خلعت الہی سے تشبیہ دینا کیا معنی رکھتا ہے؟ یہ قطعی جاہلانہ خیال ہے کہ جس جامے کو خدا نے میرے بدن پر آراستہ کیا ہے ہرگز نہیں اتاروں گا۔ بہرحال ہم اس پہلی قبائے خلافت کو دیکھتے ہیں کہ غیر قانونی انتخاب کے ذریعے دھوس و دھمکی کے ساتھ پہن لی گئی ہے، اور جس میں بے شمار بدبختیاں پیدا ہوئیں۔ حالانکہ بقول حضرت علی علیہ السلام وہ اچھی طرح سمجھ رہا تھا کہ امت کے درمیان ایسا شخص موجود ہے جس کی حیثیت چکی میں قطب کی ہے اور اس کی بلندیوں تک طائر خیال کی رسائی نہیں۔ صفحہ نمبر 524 وہ ہر خیر و برکت کا سرچشمہ ہے، اس کے باوجود اس نے مرتے وقت، یہاں مرنے لکھا ہے میرے خیال میں، لیکن یہ اس کو پڑھنا چاہیے، اس کے باوجود اس نے مرتے وقت اس قلت کو پسر خطاب کے حوالے کر دیا۔ یہ اس سے زیادہ حیرتناک بات تھی، کیونکہ حالانکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ حضرت علی علیہ السلام مجھ سے بہرحال افضل ہیں۔ پھر یہ قبائے خلافت عثمان کے حوالے عبد الرحمن نے کی، اور پھر علی علیہ السلام سے کہنے لگے کہ بیعت کرو ورنہ گردن ماری جائے گی۔
حضرت علی علیہ السلام غصے میں وہاں سے چلے آئے۔ آخر یہ خلافت قبائے الہی کیسے ہو گئی؟ یہ بحث طولانی ہے جس میں بہت سے مسائل پر بات ہو سکتی ہے، اس لیے اس کی تشریح کچھ زیادہ مناسب نہیں۔ لیکن ہاں، جس خلافت کو خلت الہی کہا جائے وہ خدا کی معین کی ہوئی اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ کے ذریعے امت تک پہنچتی ہے۔ یہ وہی ہے جس کی تبلیغ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعثت کے پہلے ہی دن کر دی تھی۔ اس خلافت کا وارث خلت کو خود کبھی اتار نہیں سکتا اور نہ اپنی ذمہ داریوں کو نظر انداز کر سکتا ہے۔ یہ خلافت ولایت خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وابستہ ہے اور اسی کے ذریعے دین کامل ہوا۔ یہ خلافت الہی کہاں اور لوگوں کے ذریعے منتخب شدہ خلافت کہاں؟ سیاسی انتخاب میں غلبہ و تسلط اور غاصبانہ قبضے کی بات آ جاتی ہے، وہ عوام کے ذریعے تشکیل پاتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے۔ اس خلافت کو رہبرانہ ذمہ داریوں کے اعتقادی اور اخلاقی پہلو، تہذیب نفس یا تبلیغ احکام اور امت کو معراج انسانیت تک پہنچانے کا احساس نہیں ہوتا۔ ایسی حکومت کے افراد اعتقاد و اخلاق سے محروم ہوتے ہیں۔ یہ حقیقت ان تمام حکام کے یہاں دیکھی جا سکتی ہے جو بغیر حکم الہی حاکم ہو گئے۔ آئیے پڑھتے ہیں، ہیڈنگ ہے خانہ عثمان پر جنگ۔ ابن سعد حوالہ نمبر 1 نے مروان کے آزاد شدہ غلام ابو حفصہ کا بیان نقل کیا ہے کہ جب عثمان کے گھر پر جنگ چھڑ گئی تو مروان رجس پڑھتا ہوا سامنے آیا کہ میرے مقابل کون آئے گا۔ عروہ اس سے جنگ کو نکلے اور اس کی گدی پر تلوار ماری اور وہ خون میں لوٹنے لگا۔ یہ دیکھ کر عبید چھری لے کر اس کا سر قلم کرنے کے لیے بڑھے۔ حوالہ تھا کتاب طبقات ابن سعد، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 25، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 37۔ آئیے پڑھتے ہیں صفحہ نمبر 525۔ یہ دیکھ کر مروان کی ماں نے اس سے کہا، اگر تمہیں مارنا تھا تو اسے مار چکے، اب اسے ٹکڑے ٹکڑے کیوں کرتے ہو؟ عبید نے خجالت کے ساتھ اسے چھوڑ دیا۔ عیاش لکھتا ہے کہ اس موقع پر موجود ایک شخص نے مجھ سے بیان کیا کہ میں نے ابن بیہ کو دیکھا کہ مروان سے جنگ کرنے کے لیے نکلا اور مروان کی گدی پر تلوار ماری کہ گردن کٹ گئی۔ اس کا سر قلم کرنا چاہا تو کہا گیا کہ اس کا گوشت ٹکڑے ٹکڑے کیوں کر رہے ہو؟ یہ سن کر اسے چھوڑ دیا گیا۔ بلازری حوالہ نمبر 1 نے خالد ابن حرب کا بیان نقل کیا ہے کہ قتل عثمان کے دن بنی امیہ نے زوجہ رسول ام حبیبہ کے گھر پناہ لی تھی۔ ام حبیبہ نے ابو العاص اور اسیت کے گھرانے والوں کو اپنے گھر میں رکھا اور دوسروں کو دوسری جگہ پر چھپا دیا۔ ایک دن معاویہ نے عمر ابن سعید کو اکڑ کے چلتے ہوئے دیکھ کر کہا، میرے ماں باپ ام حبیبہ پر قربان ہو جائیں، اس گھرانے کو بہت اچھی پہچانتی تھی کہ اسے گھر کے اناج کی کوٹھی میں چھپا دیا تھا۔ بہرحال لوگ بنی حزم انصاری کے گھر کی طرف سے عثمان کے گھر میں گھس گئے۔ ان لوگوں کے مقابلے میں قریش کے 3 آدمی اٹھے، عبداللہ بن وہب، عبداللہ ابن عوف اور عبداللہ ابن عبد الرحمن۔ یہ دیکھ کر عبداللہ ابن عبد الرحمن نے کہا، اللہ کے بندوں، ہمارے اور تمہارے درمیان یہ قرآن فیصلہ کرے گا۔ لیکن لوگوں نے بغیر کچھ پرواہ کیے ان تینوں کو عثمان کے گھر میں قتل کر ڈالا۔ اتنے میں مالک اشتر عثمان کی تلاش میں آئے تو دیکھا کہ ان کے پاس کوئی نہیں ہے تو واپس جانے لگے۔ مسلم ابن قریب ہمدانی نے مالک اشتر سے کہا، آپ ہی نے مجھے اس شخص کو قتل کرنے کی دعوت دی، اب اسے دیکھ کر واپس کیوں جا رہے ہیں؟ اشتر نے کہا، چھوڑو بھی، کیا تم دیکھ نہیں رہے ہو کہ اس وقت یہ بے سہارا ہے؟ اشتر کو واپس جاتا دیکھ کر عثمان کے آزاد کردہ غلام ناقل نے کہا، اس کی شامت آئی ہے۔ بخدا اسی اشتر نے تمام مملکت کو امیر المومنین عثمان کے خلاف بھڑکایا، اب اگر اسے میں قتل نہ کروں تو خدا مجھے قتل کرے۔ یہ کہہ کر مالک اشتر پر حملہ کر دیا۔ عمر ابن عبید ہمدانی نے اشتر کو آواز دی، دیکھو انصاب الاشراف، جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 199۔
हम आ गए हैं सफा नंबर 526 पर। देखो पीछे से हमला हो रहा है। मालिक अश्तर ने मुड़कर देखा और नातिल के बाएं हाथ को काट दिया। फिर जख्मी नातिल का पीछा करके इन दोनों को कत्ल कर दिया। इस सिलसिले में मरवान के भी कुछ अशार हैं। नंबर 1, हवाला नंबर है 1। अबू मुखन्निफ ने भी कत्ल उस्मान के इन्हीं वाकयात को नकल किया है। तारीख तबरी में अबू हिफ्सा का बयान यूं नकल है कि बखुदा जब उस्मान के घर का मुहासरा हुआ तो मैं वहां मौजूद था। हवाला नंबर 2। बनी उमैया मुकाबले पर आमादा हुए। जंग मैंने ही भड़काई थी। कबीले असलम के नियार नामी शख्स को कोठे से एक तीर मारकर कत्ल कर दिया, जिसकी वजह से जंग शुरू हो गई। फिर मैं कोठे से नीचे उतरा। लोग घर पर हंगामा किए हुए थे कि कातिल नियार को मेरे हवाले करो। उस्मान ने कहा, मैं इनके कातिल को नहीं पहचानता। वो शबे जुमा थी। लोग मशल रोशन किए हुए थे। सुबह हुई तो लोगों ने मशलों से दरवाजे में आग लगा दी। हम लोग जंग करते रहे और घर के लकड़ी के हिस्से जलते रहे। ये देखकर उस्मान ने अपने साथियों से कहा, घर में आग लग चुकी है। तुम लोगों के मदद की जिम्मेदारी मैं उठाए लेता हूँ। तुम लोग घर वापस जाओ। फिर मरवान से कहा, बैठो, घर के बाहर मत जाओ। मरवान ने नाफरमानी करते हुए कहा कि बखुदा मैं तुम्हें अकेले कत्ल होता हुआ नहीं देख सकता। फिर मरवान ने लोगों की तरफ रुख किया। मैंने मरवान से कहा कि तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ूंगा और इसकी मदद पर कमर बस्ता हो गया। हम थोड़े लोग थे और मरवान रिज्स पढ़ रहा था। अबू बकर इब्ने हारिस का बयान है कि अब्दुल रहमान इब्ने अदीस मस्जिद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टेक लगाए खड़ा था। इतने में मरवान मैदान में आया। अब्दुल रहमान ने उर्वा के बेटे से कहा, इससे मुकाबला करो। यहाँ तक उबैद इब्ने रफा ने इसका सर कलम कर दिया। इब्ने साद का भी यही बयान है। हुसैन बिन ईसा अपने बाप का बयान नकल करता है कि ईद कुर्बान के 3 दिन बाद उस्मान के घर का मुहासरा किया गया। वो किसी की एक बात भी मानने पर तैयार न थे। अड़े रहे कि हुकूमत से दस्तबरदार न होंगे, न अपना तरीका बदलेंगे। किताब नंबर 1 थी। हवाला है इंसाबुल अशराफ से। जिल्द नंबर थी 5, सफ़ा नंबर 78 से 81 तक, और जिल्द नंबर थी 6, सफ़ा नंबर 199 और 197 से 199 तक। दूसरा हवाला था तारीख तबरी से। जिल्द नंबर थी 4, सफ़ा नंबर 379, हवादी से सन 35 हिजरी। आइए पढ़ते हैं सफ़ा नंबर 527। अपने फौजियों और मुसाहिबों को प्याम दिया कि मेरे पास आ जाएं। इतने में बुजुर्ग साहबी रसूल नियार बिन अयास, जो काफी मसन थे, ये ब्रैकेट में लिखा है, मेरा ख्याल में ये कमसिन होना चाहिए था, जो काफी कमसिन थे, लेकिन जैसा है मैं उसको वैसे ही पढ़कर आगे बढ़ती हूँ, ने उठकर उस्मान को आवाज दी। उस्मान बाम खाने पर नमूदार हुए और दोनों में गुफ्तगू होने लगी। इसी दरमियान उस्मान के एक हिमायती ने नियार को ताक कर तीर मारा और वो कत्ल हो गए। बास का ख्याल है कि तीर मारने वाला कसीरीन सिल्लत कंदी था। ये देखकर बलवाइयों ने कातिल नियार को हवाले करने का मुतालबा किया ताकि इनके बदले में इसे कत्ल किया जाए। उस्मान ने जवाब दिया, जो शख्स इस वक्त मेरी मदद कर रहा है, इसे तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता। ये सुनकर बलवाइयों ने फाटक पर हुजूम करके आग लगा दी। मरवान बिन हकम ने चंद साथियों के साथ बलवाइयों पर हमला कर दिया। साथ में मुगीरा बिन अखनस सकीफी भी था। हवाला नंबर 1। इस तरह जंग ने शिद्दत पकड़ ली। एक वजह यह भी थी कि बलवाइयों को मालूम हुआ कि बसरा और शाम से कमक आ गई है और वो मदीने से एक शब के फासले पर मकाम सरार में पहुंच गए हैं। इधर से अखनस हमला कर रहा था और उधर बलवाइयों की तरफ से अब्दुल्ला बिन बदील बिन वर्का कज़ाई हमला आवर थे। रिफा ने मरवान पर हमला किया और वो खाक पर लौटने लगा। इसे मुर्दा समझकर छोड़ दिया गया। इब्ने जुबैर ने भी कुछ जख्म खाए और उस्मान के हिमायती भागकर दारुल इमारा में घुस गए। दरवाजे पर जंग में जियाद इब्ने नईम फहरी भी अपने साथियों के साथ मारा गया।
जंग शदीद थी। इतने में उस्मान के पड़ोसी उम्र इब्न हज़म अपने घर का दरवाजा खोलकर आवाज दी, लोगों, मेरे घर के अंदर से उस्मान के घर में दाखिल हो जाओ। बलवाइयों के घुसते ही उस्मान के हिमायती शहर में इधर उधर भाग गए। उस्मान अपने चंद साथियों और घर के अफराद के साथ तन्हा रह गए और कत्ल किए गए। खालिद बिन उक़बा इब्न अबी मुईत इस जंग से फरारी हुआ। इब्न अखनस कत्ल हुआ। इसी ने दरवाजा जलते वक्त कहा था कि हरगिज आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा। ये कहकर बलवाइयों पर हमला आवर हुआ। लोगों ने इसके पांव काट कर कत्ल कर दिया। बनी जोरा के एक शख्स ने तलहा से कहा, इब्न अखनस कत्ल हो गया। ये हवाले पढ़ते हैं। तारीख तबरी से हवाला था पहला, जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 125 122 से 125, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 379, हवादिस सन 35 हिजरी। तारीख कामिल जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 73 से 74, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 293, हवादिस सन 35 हिजरी। आइए चलते हैं सफ़ा नंबर 528 पर। इसने कहा, हलीफ कुरैश का सरदार कत्ल हो गया। हवाला नंबर 1। इब्न कसीर का बयान है कि उस्मान के हिमायतियों में इब्न नईम, इब्न अखनस और नयार वगैरह मुशाहिर कत्ल हुए। इन तारीखी रिवायात को मैंने इसलिए लिखा है कि तारीखी रिवायात का बयान है कि उस्मान के हमरा सिर्फ चंद उमवी और उनके चंद नौकर चाकर थे। इनके खिलाफ मुहाजिर अंसार और अजीम असहाब रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक जमीयत थी। दूसरी बात ये कि नियार इब्न अब्दुल्ला को उस्मान के हिमायतियों में शुमार किया गया। इस बात को इब्न कसीर वगैरह ने इसलिए लिखा मारा है कि खलीफा के हिमायतियों को तादाद ज्यादा पेश की जाए। हालांकि असल वाकया ये है कि वो बूढ़े सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्मान की नसीहत के लिए आगे बढ़े थे, लेकिन मरवान के नौकर ने इन्हें तीर से मार डाला और इसके बाद जंग शुरू हो गई। इसके बाद है हेडिंग, उस्मान का कत्ल। तबरी वगैरह ने यूसुफ इब्न अब्दुल्ला इब्न सलाम का कौल नकल किया है कि जब उस्मान मुहासरे में थे और लोग चारों तरफ से इनका घेराव किए हुए थे, तो लोगों के सामने आकर कहने लगे, मैं तुम लोगों को खुदा की कसम देकर पूछता हूँ कि क्या हजरत उमर के कत्ल के वक्त तुम लोगों ने खुदा से दुआ नहीं की थी कि तुम्हारे हक में बेहतर हो और बेहतरीन शख्स का इंतखाब हो जाए? क्या खुदा ने तुम्हारी दुआ कबूल नहीं की और अपनी इन बातों से तुम खुदा की एहानत नहीं कर रहे हो? हालांकि जानते हो कि इस वक्त मुसलमानों के लिए सियासी इत्तेहाद की जरूरत है। देखो, मुझे कत्ल ना करो, क्योंकि सिर्फ 3 आदमियों ही को कत्ल किया जा सकता है। इसके 3 नुक्ते दिए गए हैं। पहला नुक्ता है, जो शख्स बीवी के होते हुए जिना करे। दूसरा है जो मुर्तिद हो जाए और तीसरा है जो किसी शख्स को कत्ल कर दे। इसके हवाला जात दिए गए हैं। पहला हवाला था इस्तियाब से, अलक़िस्मुर्राबे, सफ़ा नंबर 1444 और सफ़ा नंबर 4269, और दूसरा हवाला है अलबदाया व नहाया से, जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 210, हवादिसे सन 35 हिजरी से। सफ़ा नंबर 529। इस तरह तुम लोग मुझे कत्ल करके अपनी गर्दन पर बोझ मत डालो। मुझे कत्ल ना करो। मेरे बाद ना तुम लोग बाजमात नमाज पढ़ सकोगे, ना तुम लोगों में माल गनीमत तकसीम हो सकेगा। तुम लोग हमेशा इख्तिलाफ का शिकार रहोगे। लोगों ने जवाब दिया, जहां तक उमर के बाद भलाई की आरजू की बात है, तो अल्लाह ने तुम्हारे जरिए हमें आजमाइश में डाला, क्योंकि तू सबकत इस्लामी और खुश किरदारी के बाद बदल गया और बिदतें इजाद की। क्या हम अगले साल की आफत के खौफ से आज कानून के इस्लाम के निफाज से बाज आ जाएं? जहां तक 3 आदमियों के कत्ल की बात है, कुरान में फसादियों का कत्ल भी जायज किया गया है, और ये साबित है कि तुमने मुसल्लेहाना फसाद का माहौल बनाया। अगर तूने हुकूमत से इस्तीफा नहीं दिया तो हम तुझे कत्ल कर डालेंगे। बिलाजरी वगैरह लिखते हैं कि जब मिस्रियों को मालूम हुआ कि उस्मान ने मुआविया और अब्दुल्ला इब्न आमिर को खत लिखकर मदद मांगी है, तो मुहासरा सख्त कर लिया और वो बात बहुत जल्द कत्ल कर देना चाहते थे। इस मौके पर तलहा बहुत ज्यादा मुतहर्रिक थे। उन्होंने हुक्म दिया, ना किसी को उस्मान के पास जाने दो, ना कोई उन्हें पानी दे सके।
उम्मे हबीबा बिनते अबू सुफियान ने छोटी सी मश्क शिद्दत मुहासरा में भेजी तो लोगों ने रोक दिया। जब कहा गया कि वो हमारे खानदान की सरपरस्त हैं और हम इनसे बात करना चाहते हैं तो वो छोटी मश्क अंदर ले जाने की इजाजत दी गई। जबीर बिन मुत्तअम कहता है, उस्मान पर मुहासरा इतना सख्त था कि पानी की किल्लत हो गई, इसलिए मैं अली के पास गया और कहा कि आपके खानदान का एक आदमी अगर ऐसे मुहासरे में हो कि एक छोटे हौज का पानी पीकर गुजारा करे, क्या आप इससे राजी हैं? हजरत अली अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, खुदा की पनाह, क्या वो इसी हाल में हैं? मैंने कहा, जी हाँ। ये सुनकर आपने पानी की चंद मशकें भिजवा दी। इस तरह लोग सैराब हो गए। जब जंग शुरू हो गई और उमरों ने घर का दरवाजा खोल दिया तो उस्मान कत्ल हो गए। इब्ने साद व तबरी लिखते हैं कि मोहम्मद बिन अबी बकर दीवार फांद कर उस्मान के घर में घुसे। इनके साथ किनाना इब्ने बशर इब्ने अताब और सौदा बिन इब्ने हमरान और उम्र इब्ने हमक थे। इन लोगों ने देखा कि उस्मान अपनी बीवी नायला के साथ कुरान पढ़ रहे हैं। सामीन इकराम, अब हम यहाँ पे इस गुफ्तगू को रोकते हैं। इसके बाद अगले हिस्से में आपसे मुलाकात होगी। नुसरत हसन को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।